नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबन वासिअ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, पारा नंबर 25 था, सूरह शोरा चल रही थी और सूरह शोरा में आज अल्हम्दुलिल्लाह हम आयत नंबर 33 स्टार्ट करेंगे। आपके सामने पेज शेयर हुआ है, ठीक जी। आयत नंबर 33 है, वमिन और से आयात ही, आयत कहते हैं निशानी को, ही इसकी निशानियों में अल जवारी, जवार जहाज को, इसको अंडरलाइन कर लें, जवार कहते हैं जहाज को, जहाज कह लें, कश्तियां कह लें। फिल बहरी, फी में, बाहर समुंदर, कल आलाम, कल आलाम पहाड़ों जैसे। ये लफ्ज है, इलम नहीं है, ये है अलाम, ठीक है, पहाड़। और ये यहाँ से अलम निकलता है, झंडे, समझ आ रही है, यहाँ से ये मतलब निकलता है। तो बाम मुहावरा हुआ। और उसी की निशानियों में से हैं समुंदर के जहाज हैं जो गोया पहाड़ हैं। अब आप देखें कि पहले जमाने में जो वे ऑफ ट्रांसपोर्टेशन थी, मोस्टली जो होती थी या तो ऊंटों घोड़ों से होती थी, और जो वैसे होती थी तो तब आपके ये शिप्स चलती थी, कश्तियां चलती थी। सामान की ट्रांसपोर्टेशन हो या आदमियों ने इधर नकलो हरकत हो तो वो उसमें कश्तियां चलती थी। तो कुरान में अक्सर मुकामात पे कश्तियों की रवानी को भी अल्लाह की आयत में शुमार किया गया है। डेफिनेटली इंसान खुद अल्लाह की आयत है, अल्लाह की निशानी है। हम अल्लाह इसलिए कुरैशे, क्योंकि एक्चुअली उस जमाने में जो कुरैशे मक्का जो थे उनका जो काम था वो तजारत था, और वो तजारती सिलसिले में अफ्रीका के साहिली इलाकों से तजारत के लिए बहर अहमर का सफर उन्हें पेश होता था। और इस दौर में बादबानी कश्तियां होती थी। बादबानी होती है ना, वो जो ऊपर वो लगा होता है, बादबान से लगा होता है, जिनकी रवानी और रफ्तार का इन्हिसार जो था हवा के ऊपर होता था। अगर हवा मुवाफिक होती थी तो उसकी उसी उसी साइड पर या उसी रफ्तार से चलते थे। तो इन्हें बताया जा रहा है कि तुम्हारी बेबसी का ये आलम ये है जब तुम्हारी कश्ती वस्ते समुद्र में पहुंच जाए और अल्लाह ताला हवा को साकिन कर दे, तो बताओ तुम क्या कर सकते हो। कितनी बड़ी बात यहाँ अल्लाह ताला ने की कि आ, अगर आप लोगों ने टाइटैनिक देखी हो या नॉवल पढ़ा हो तो आप देखते हैं कि जब टाइटैनिक जिसने बनाई थी तो उसने बंदे ने दावा ये किया था कि इसको तो अल्लाह भी नहीं इसको अल्लाह भी नहीं डुबो सकता या अल्लाह भी इसको कुछ नहीं कर सकता। यानी कि इतना उसमें तकब्बुर आ गया था कि मैंने इतनी जबरदस्त हाई फाई किस्म की मैंने शिप बनाई है। और अब वो आप को पता है कि वो अपने पहले सफर ही में, जी, तो वो अपने पहले ही सफर में वो आइसबर्ग से टकराई और वो खत्म हो गई। तो आज के भी जमाने में जितनी मर्जी आपकी इन्वेंशंस और जबरदस्त टेक्निक्स आ गई हैं, आपके पास मोटर्स आ गए हैं, इंजन्स आ गए हैं, बड़े हॉर्स पावर किस्म के, और लेकिन अल्लाह, आप जमीन के सफर में हो, आसमान के सफर में हो, समुंदर के सफर में हो, इंसान बेबस है। वही मशीनरीज जो इंसान के अंडर होती हैं, उसके कंट्रोल होती हैं, जब अल्लाह का हुक्म आता है तो वो कंट्रोल से बाहर हो सकती है। तो अल्लाह ताला से इसलिए दुआ भी मांगते हैं ना, जब भी हम सफर करते हैं तो दुआ मांगते हैं, क्या पढ़ते हैं, किसको आती है सफर की दुआ? अल्लाह अकबर, अल्लाह साइमा, मुझे आती है एक दुआ। मैं पढ़ती हूँ जब सब मैं पढ़ती हूँ, जो मुझे आती है ना मैं वही बता रही हूँ। मुझे जी जी। आती है हस्बुनल्लाह व निअमल वकील भी आती है, और ला इलाहा इन तस्बान का इन कुंतुम मिनल सालिमीन भी आती है। जज़ाकल्लाह। वैसे जो इसकी सफर की दुआ है ना वो है अल्लाहू अकबर, मौलाना अल्लाहू अकबर, अल्लाहु अकबर, सुब्हानल्लाजी الذي سخر لنا هذا لا كنا له हाज़ा مقرنين वमा कुन्ना लहू मुकरिनीना व इन्ना इला ये रब्बिना सैमा लमुनक़लिबून। सैमा मुझसे नाराज ना होना। मैं ऐसे बोल रही हूँ ना, मुझसे नाराज ना होना, मैं तंग कर रही हूँ, मुझे पता है मैं आपको। और प्लीज लेकिन बार बार लाइक कहा करें, मुझे अच्छा अच्छा नहीं लगता। आपको जो सवाल हो आप किया करें, जी प्लीज। हाँ अच्छा, जी ये वाली जो सफर की दुआ है ना सैमा, ये अपनी जी। आवाज में ना मुझे रिकॉर्डिंग भेज देना, मैं सीख लूंगी। मैं आपको रिटर्न भेज दूंगी ताकि वो आप रिटर्न देखेंगी ना तो वो आप पढ़ नहीं, सकती रिटर्न होगी। रिटर्न भी ओके नहीं ना, अरबी नहीं आती। आप मुझे ओके, आवाज में भेज देना, मैं सीख लूंगी। ठीक है जी, ठीक है जी, बिल्कुल जी। ओके, देखें थैंक यू। कितना जज्बा है हमारी बहन को कि वो सीख लेंगे इंशाल्लाह ताला। तो बहरहाल यहाँ पे बताया जा रहा है कि इंसान को जो है अल्लाह से दुआ मांगनी चाहिए।
جتنے مرضی آپ کے زبردست قسم کے ایئر کرافٹس ہیں، آپ کی بڑی آپ جتنی مرضی بڑی گاڑی میں آپ جا رہے ہیں، زمین پہ، آسمان میں، یا اس میں، تو اللہ ہی ہے جو تمام چیزوں کو فیوریبل رکھتا ہے، تو وہ سفر آپ کا صحیح چلتا ہے اور آپ منزل مقصود تک پہنچتے ہیں۔ تو یہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ جو کشتیاں چلتی ہیں، جو جہاز چلتے ہیں سمندر پہ بھی، یہ بھی اللہ ہی کی نشانیاں ہیں۔ آیت نمبر 33، این یشا، اگر چاہے، یسکینی، یسکینی، یسکینی ہے کہ وہ روک دے، اس میں سے لفظ ساکن کر دے، اور ریحا، ری، ہوا کو، فیزللنا، یزللنا، یہ ایک اس میں کافی نئے ورڈز ہیں، یزللنا کہ وہ ہو جائیں، وہ رہ جائیں، رواقدہ، رواقدہ، اس کو بھی انڈر لائن کر دے، رواقدہ، کھڑے، اعلیٰ، اوپر، ظاہرے ہی، اس کی پیٹھ پر، انا، بے شک، فی ذالکا، اس میں، لی آیاتن، البتہ نشانیاں ہیں، لی کلی، ہر، صبارن، شکور، ہر صبر کرنے والے، شکور، شکر کرنے والے کے۔ آپ محاورہ آیت نمبر 33 دیکھتے ہیں، یہ بھی سب انٹر کنیکٹڈ ہے۔ اگر اللہ چاہے تو ہوا کو ٹھہرا دے اور جہاز اس کی سطح پہ کھڑے رہ جائیں۔ تمام صبر اور شکر کرنے والوں کے لیے ان باتوں میں قدرت اللہ کے نمونے ہیں۔ اب یہاں پہ وہی بات ہے کہ انسان ٹوٹل ہیلپ لیس ہے۔ اللہ کی مشیت، اللہ کا قانون، اللہ کی مرضی ہر جگہ چلتی ہے۔ اللہ چلاتے ہیں تو ہمارے لیے وہ سفر خوشگوار بن جاتا ہے، اس کے تمام حالات آپ کے لیے سازگار بن جاتے ہیں۔ ابھی جو پچھلے دنوں جب اگر آپ کو یاد ہوگا، یہ جب اسلام آباد وغیرہ بلاک ہوا تھا، اللہ تعالیٰ سب ہمارے پاکستان کے حال پہ رحم کرے۔ آپ یقین جانیں کہ بہت سے پرابلمز، کچھ لوگوں کی شادیاں رک گئی، کچھ لوگوں نے کو میڈیکل کے لیے ٹریٹمنٹس کے لیے کہیں جانا تھا، وہ بیچارے ہو گئے۔ اب آپ دیکھیں کہ وہی ہے، آپ ایک بہترین سفر، آپ نے ایک بہترین سفر، بہترین گاڑی میں جا رہے ہیں، لیکن حالات ایک دم انفیوریبل ہو جاتے ہیں، ایک دم کوئی کرفیو لگ جاتا ہے، ایک دم آپ دیکھیں کہ گولیاں چلنے لگ جاتی ہیں، ایک دم کچھ بھی طوفان، بارش، کسی بھی طرح کی کچھ چیز آ جاتی ہے، تو آپ دیکھیں کہ آپ کے فیوریبل کنڈیشنز ایک دم انفیوریبل ہو جاتے ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں، انسان تو بالکل بے بس ہے۔ تو بہرحال یہی بات کی جا رہی ہے کہ ہوا، ہر چیز اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے۔ اب یہاں پہ جو دو پیاری باتیں کی ہیں وہ ہیں صبار اور شکور کی۔ اب یہ دونوں مبالغے کی سی ہے، یہ دو ایسے الفاظ ہیں جس میں مومن کی ساری زندگی کا نقشہ کھینچ دیا گیا ہے۔ یعنی کہ مومن پہ جب کوئی مصیبت یا تکلیف آتی ہے، وہ صبر کرتا ہے، برداشت کرتا ہے، اور جب بھی اللہ کی نعمت اسے ملتی ہے یا بھلائی ملتی ہے تو اللہ کا احسان مند ہوتا ہے، اس کا شکر ادا کرنے لگتا ہے۔ یہ ہے صبار اور شکور کا رویہ۔ اس کے برعکس ایک کافر اور ایک دنیا دار انسان وہ یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی مصیبت آتی ہے تو جزا وزا کرتا ہے، کمپلیننگ کرنا شروع کر دیتا ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جاتا ہے، نعوذ باللہ کوسنے لگ جاتا ہے، اور جب اسے کوئی بھلائی نصیب آتی ہے یا خوشحالی آتی ہے وہ اللہ کو بھول جاتا ہے۔ آپ سوچیں کہ آپ ان دونوں کریکٹرز میں کس میں فٹ آ رہے ہیں۔ جب میرے پاس کبھی پرابلم آتی ہے، فار ایگزامپل جیسے ہمارے بچوں کے آج کل امتحان ہو رہے ہوتے ہیں، بچے جناب بڑے خشوع خضوع سے نماز پڑھتے ہیں، دعا کرتے ہیں، سب کو کہ دعا کیجیے، دعا، جیسے امتحان ختم ہوتے ہیں وہ نمازیں شمازیں سب بھول کے پھر اپنی انہی گیمز اور اپنا اسی چیزوں میں مصروف ہو جاتے ہیں۔ ایسے ہی ہے نا۔ اور ہم لوگ بھی جب آپ کو کوئی کسی کا ٹینڈر پاس ہونا ہوتا ہے، کوئی بیماری آئی ہوتی ہے، جب کوئی مسئلہ ہوتا ہے، ہم نفلوں شکرانے کے پڑے ہوتے ہیں، ہم صدقے کر رہے ہوتے ہیں، خیرات کر رہے ہوتے ہیں، اللہ سے جڑے ہوتے ہیں، دعائیں مانگ رہے ہوتے ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی آسرا نہیں جو مجھے اس مصیبت سے باہر نکال سکے۔ اور پھر اس کے بعد جب وہ پریشانی، وہ مسئلہ دور ہوتا ہے، ہم فوراً اللہ کو بھول کے پھر دنیا میں گم ہو جاتے ہیں۔ تو گویا ایک مومن کو سمندر کے سفر میں صبر اور شکر کا اکثر موقع ملتا رہتا ہے، اور وہ سازگار حالات میں بھی اللہ کا شکر گزار کرتا ہے اور ناسازگار حالات میں بھی اللہ کا شکر ادا کرتا ہے۔ اگر ہوا بند ہو جائے تو اس کی نظر اللہ ہی پہ رہتی ہے اور صبر کا مظاہرہ کرتا ہے۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، جو ہمیں ایک لیسن اس میں دیا جا رہا ہے، پریکٹیکل کام کرنے کو دیا جا رہا ہے، کہ اللہ کی رضا میں راضی ہو جانا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم آپ کے ہر فیصلے پہ راضی ہیں۔ جیسے میں نے پیچھے آپ کو لاسٹ بتایا تھا کہ وہ ایک عبد القادر جیلانی تھے،
ان کا جب جہاز ڈوب گیا تو لوگوں نے کہا کہ آپ کا جہاز ڈوب گیا، انہوں نے کہا الحمدللہ. پھر پتہ چلا کہ وہ مل گیا، تب بھی آپ نے کہا جی الحمدللہ. کیوں؟ کیوں آپ اللہ کی رضا پر راضی تھے، کہتے تھے کہ اللہ نے مجھے دنیا کی محبت سے پاک کیا ہے. تو بہرحال تو ہم نے فیوریبل اور انفیوریبل دونوں حالات میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے. مصیبت آنی ہے تو کمپلیننگ نہیں کرنی، تب بھی راضی رہنا ہے اور اللہ کا شکر ادا کرتے رہنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ضرور، وہ کہتے ہیں نا جب بھی پریشانیوں اور صبر اور نماز سے آپ مدد مانگے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ضرور دور کریں گے. آیت نمبر 34. او یا یو بک ہننا، بک ہننا یو، پھر بک اور ہننا، ان کو ہلاک کر دے اے باپ، یعنی کہ اور ہننا یہ آپ کو پتہ ہی ہے، تو ان کو یو بک ہننا تباہ کر دے ان کو، بیما اس کے باعث جو کاسبو کسب سے ہے جو انہوں نے کمایا، وہ یعفو عفو سے ہے اور معاف کر دے، ان سے کثیر بہت با محاورہ ہے، یا ان کے اعمال کے سبب ان کو تباہ کر دے اور بہت سے قصور معاف کر دے. یعنی کہ ہوا کو 1 یا 2 دن کے لیے ساکن اور بند ہی رہنے دے، یا مخالف چلا دے، یا کشتی کو بھنور میں پھنسا دے، یہ سمندر میں جو موجیں آتی ہیں ان سے 2 4 کر دے اور کشتی کو ڈبو دے، تو اس کا سبب کشتی پہ سوار لوگوں کی بدعمالیاں ہوں گی. لیکن اللہ تعالیٰ ان کی بہت بدعمالیوں سے تو درگزری کر جاتا ہے. وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ، یہاں پہ یہ بتایا جا رہا ہے. تو یہاں بتایا جا رہا ہے کیونکہ سمندر کے سفر کی یہاں پہ بات کی جا رہی ہے، اور اسی سمندر کے سفر کے ساتھ ساتھ میں تمام سفروں کی بات کر رہی ہوں، چاہے وہ زمین کا ہے، آسمان کا ہے، یا وہ سمندر کا ہے. تو یہاں بتایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو ان کو تباہ کر سکتا ہے کسی بھی وجہ سے، لیکن اللہ تعالیٰ کا حکم اور اللہ تعالیٰ کا جو اللہ تعالیٰ نے لکھا ہوتا ہے وہ وہی ہوتا ہے. اور لیکن اگر اللہ تعالیٰ اگر انسان کو ان کے گناہوں کی وجہ سے پکڑتا جائے تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ، اللہ تعالیٰ بہت سے اللہ تعالیٰ سب کو معاف کر دیتا ہے. اللہ سے اس آیت کو پھر وسیلہ بنا کے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، اللہم حاسبنی حسابا یسیرا، اللہم حاسبنی حسابا یسیرا، اللہم حاسبنی حسابا یسیرا، اللہ تعالیٰ ہمارا حساب آسان فرما دیجیے. آیت نمبر 35. وَيَعْلَمَ، اور جان لیں، الذین وہ لوگ جو یجاہدون جدل سے ہے، جیسے ہوتا ہے نا جنگ و جدل، جو جھگڑتے ہیں، فی آیاتنا ہماری آیات میں، ہماری نشانیوں میں، ما نہیں، لہم ان کے لیے، من کوئی، محیص خلاصی با محاورہ دیکھتے ہیں. اور انتقام اس لیے لیا جائے گا کہ جو لوگ ہماری آیتوں میں جھگڑتے ہیں وہ جان لے کہ ان کے لیے خلاصی نہیں ہے. یعنی کہ یہاں اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ جو لوگ اتنے ڈھیٹ ہیں، اللہ کی آیات میں جھگڑا کر رہے ہیں، ایسے کرنے والے منکرین کو اس دنیا میں بھی ایسا حادثہ پیش آ سکتا ہے کہ کوئی جائے پناہ نہیں ملے گی. یعنی کہ جیسے کہ سمندر کے سفر میں، تو یہاں پہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ قادر ہیں، اللہ تعالیٰ ہی حفیظ ہیں، اللہ تعالیٰ ہی ہمارے نگہبان ہیں، اللہ تعالیٰ ہی ہمارے حافظ ہے. تو یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ ہم کہیں بھی چلے جائیں، جو لوگ اللہ کی نشانیوں میں جھگڑتے ہیں وہ جان لیں کہ ان کی خلاصی نہیں ہے، وہ نجات نہیں پا سکتے. نجات صرف اللہ تعالیٰ کو ایک ماننے میں ہے. آیت نمبر 36. فما پس جو اوتی تم کو دیا گیا، من شیئن کچھ بھی، فمتاعو پس اور متاع ہے، مال ہے، حیات زندگی کا، الدنیا دنیا کی، وما اور جو، عند اللہ عند میں نے پاس، جو اللہ کے پاس ہے، خیر بہتر ہے، خیر ہے، وہ ابقا اردو کا لفظ باقی رہنے والا ہے، للذین لیے ان لوگوں کے لیے جو آمنو جو ایمان لائے ہیں، وہ علی ربہم اور اوپر اپنے رب کے، یتوکلون وہ توکل رکھتے ہیں، بھروسہ رکھتے ہیں. با محاورہ آیت نمبر 36. لوگوں جو مال و متاع تم کو دیا گیا ہے وہ دنیا کی زندگی کا ناپائیدار فائدہ ہے، اور جو کچھ اللہ کے ہاں ہے وہ بہتر اور قائم رہنے والا ہے. یعنی ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے اور اپنے پروردگار پر بھروسہ رکھتے ہیں. اب یہاں پہ پھر وہی 2 کریکٹرز بتائے جا رہے ہیں، اور آیت نمبر 36 میں یہ بات سمجھائی جا رہی ہے کہ دنیا میں جو کچھ بھی کسی کو ملا وہ چند روز کے لیے، یہ دنیا اور آخرت کا کمپیریزن ہو رہا ہے.
वो थोड़ी मुद्दत को इसको इस्तेमाल करते हैं, फिर इसको छोड़कर खाली हाथ रुखसत हो जाते हैं। फिर वो माल दौलत चाहे कितना किसी के पास हो, वो अपने ऊपर कितना भी खर्च कर ले, वो बहुत कम होता है। इस माल दौलत की हकीकत ये है, तो फिर इसके लिए अपनी हम आखिरत क्यों खराब करते हैं? आखिरत के घर की फिक्र क्यों नहीं करते? ये तो बहुत खसारे का सौदा है। इसलिए फरमाया गया कि अल्लाह के पास जो है वो अच्छा है, खैरुन व अबका, पायदार है, हमेशा रहने वाला है, इटर्नल है। आखिरत के लिए जो नेकियां करोगे इनका अजर बेहिसाब मिलेगा और हमेशा हमेशा के लिए होगा। आगे फरमाया गया कि उखरवी जिंदगी में जन्नत उसको मिलेगी जिसमें ये सफात होंगी। कौन सी सफात? लिल्लजीना आमनु, नंबर 1 ईमान लाए, नंबर 2 अल्लाह पे भरोसा रखे, अल्लाह पे तवक्कल रखे। और तवक्कल ईमान का लाजमी तकाजा है। और तवक्कल के मायने ये है कि आदमी को अल्लाह की रहनुमाई पे कामिल यकीन हो, और वो ये समझे हकीकत का जो इल्म, अखलाक के जो असूल, हराम और हलाल की जो हदूद, और जिंदगी बसर करने के जो तरीके अल्लाह सुब्हानहू तआला ही ने जो हमें बताए हैं, वही अहकामात हैं, वही बरहक हैं। इंसान की खैर इसी में है कि वो उनकी पैरवी करे। यानी कि दुनिया में जितना भी माल और दौलत और सामान ऐशो इशरत किसी को मिल जाए, इससे वो ज्यादा से ज्यादा अपनी मौत तक ही फायदा उठा सकता है ना। बिलाखिर तो उसको आखिरी हाथ ही खाली हाथ इस दुनिया से जाना होगा। और इसके मुकाबले में ईमानदारों को जो आखिरत में सामान और ऐशो इशरत मिलती है, वो सामान भी लाफानी और लाजवाल होगा। और ईमानदार लोग इन अशिया से फायदा उठाने के लिए हमेशा जिंदा रहेंगे और इन्हें कभी मौत नहीं आएगी। लिहाजा अक्लमंद इंसान वो है जो पायदार और फना होने वाले सामान की बजाय दायमी और पायदार जिंदगी और उसके सामान की फिक्र करे। हम जाते हैं ना बाजार में कोई चीज लेने, तो बाजार में जब चीज लेने जाते हैं तो फिर क्या देखते हैं कि उसकी ड्यूरेबिलिटी कितनी है, इसकी गारंटी कितनी है, कितनी देर तक चलेगा, कितने साल की आप गारंटी दे रहे हैं, किस तरह हम लोग करते हैं। तो यहाँ मुझे एक बड़ा खूबसूरत वाकया जो मैं अक्सर मेरे ख्याल से आप लोगों के साथ शेयर भी करती हूँ, पता नहीं आपको याद है कि नहीं, वो आप लोगों ने सुना होगा। वो एक बादशाह था, तो उसके दरबार में एक दीवाना था जो उसको बड़ा इंटरटेन करता था। रिमेम्बर डैट? मैंने बहुत दफा सुना हुआ, याद है किसी को? जी। तो वो एक बादशाह था, उसके दरबार में एक था, मस्खरा कह ले या कुछ भी कह ले, बस वो इंटरटेन करता था। और वो बहुत बेवकूफ था, वो ऐसी बेवकूफी की बातें कर जाता था कि लोग हंस हंस के लौट पौट हो जाते। तो एक दफा पता चला कि बादशाह एक दिन उसने इतनी बेवकूफी की बातें की कि बादशाह ने उसको एक अपनी स्टिक दी, लाठी दी, उसको कहा कि ये रख लो, जब तुम्हें अपने से भी कोई बेवकूफ इंसान मिले ना, अपने से भी, तो उसको ये लाठी दे देना। और वो जो बेवकूफ था वो इतना और बेवकूफ था, इतनी खुशी खुशी उसने लाठी ली और बड़ा शुक्रिया करके वो चला गया। कुछ अरसे बाद पता चला कि बादशाह बहुत बीमार हो गया है और डेथ बेड पे चला गया। तो यही दीवाना शख्स जो था उसकी उनकी इयादत के लिए आया। लोगों ने मदद की कि मना किया कि नहीं अभी मत जाओ, उनकी तबीयत ठीक नहीं। कहते नहीं नहीं मैंने जरूर मिलना है। बहरहाल बादशाह तक बात पहुंचेगी, बादशाह ने कहा ठीक है बुलाओ। उन लोगों ने कहा कि चलो बेवकूफ सा है, शायद बादशाह बहल जाए उसकी किसी बेवकूफी की बात पे, कुछ उसकी तबीयत में थोड़ा सा अफाका आ जाए या थोड़ा सा खुश हो जाए। बहरहाल वो दीवाना जाता है, बादशाह के पास जाता है और कहता है कि जी कैसी तबीयत है आपकी? उसने कहा जी तबीयत तो ठीक नहीं है। तो कहता है आप क्या कहीं दूर जा रहे हैं? तो बादशाह क्योंकि बिल्कुल एक डेथ बेड पे था, उसने कहा हाँ बहुत दूर का सफर है। तो कहता है अच्छा बड़ा दूर का सफर है, तो फिर आपने अपने घोड़े छोड़े वो रख लिए हैं? बादशाह ने कहा क्या बात कर रहे हो, मैं अपने आखिरत की सफर की बात कर रहा हूँ। कहता हाँ हाँ तो मैं भी तो ये कह रहा हूँ, आपने कहा कि बड़ा दूर का सफर है, तो आपने अपने घोड़े तैयार रखे हैं, जिसका मतलब आप एक जब घोड़ा थक जाता था तो आपका जो एक साइड पे होता था, एक फ्रेश घोड़ा तैयार होता था कि कुछ डिस्टेंस के बाद आप ये दूसरा घोड़ा इस्तेमाल करेंगे, वो थक जाएगा, फिर एक अगला घोड़ा आप इस्तेमाल करेंगे फ्रेश। तो आपके घोड़े तैयार हैं? तो बादशाह ने कैसी बेवकूफों की बात कर रहे हो, मेरी तबीयत बड़ी खराब है और मैं जो है बिल्कुल हालत मेरे मरने वाली हुई है और मैं तो बस आखिरत के सफर की मेरी तैयारी हो रही है। तो कहते हैं हाँ तो वही तो पूछ रहा हूँ, तैयारी कर ली आपने? और वो बताएं आपने अपने कुक वगैरह साथ ले लिए? क्योंकि आप तो नाश्ते में ये खाते हैं, दोपहर ये खाते हैं, तो वो सब चीजें आपके कुक आपके वो आपने तमाम चीजें रख ली हैं अपनी? तो बादशाह बड़ा उलझा, उसने कहा
चले जाओ यहाँ से, तुम तो मेरा दिमाग खा रहे हो, मैं बता रहा हूँ मैं मर रहा हूँ, आखिरत का शहर तुम्हें खाने पकाने की घोड़ों की पड़ी हुई है। कहते अच्छा अच्छा बादशाह साहब वो आपने लिबास रख ली, क्योंकि आप हर दिन रोज एक नया ड्रेस पहनते थे ना, तो आपने अपने ड्रेसेस सारे रख ली। तो बादशाह तो बिल्कुल ही सटपटा गया, उसकी और तबीयत खराब हो गई कि ये मैं अपनी आखिरत की सफर की बात कर रहा हूँ और ये मेरे कपड़े खाने और सवारी की बातें करता जा रहा है। आपने कहा इसको ले जाओ यहाँ से, ये इसको, मैं इससे मजीद इसकी बात नहीं सुन सकता। तो जिस पे देवाने ने जो वो स्टिक थी ना, जो बादशाह ने उसको दी थी, बादशाह को लौटा के कहा कि ये आप रख ले, मेरे अपने से दीवाने तो मुझे आप इस वक्त लग रहे हैं कि आप, दुनिया का एक छोटा सा सफर होता था तो आप इतना एहतमाम करके निकलते थे कि मेरे कपड़े सही हो, मेरा घोड़े ठीक हो, मेरा खाना ठीक हो। तो जो आखिरत का सफर है बादशाह जी, आप छोटे से सफर की इतनी तैयारी करते हैं, तो वो जो आखिरत का सफर है, तो उसमें आपने अपने सूटकेस में क्या भर के रखा है, उसमें आपने क्या तैयारी की है। तो ये एक सवाल ऐसा है जो मैं और आपने एक दूसरे से बार बार करना है, हमने बार बार करना है कि मेरे उस आखिरत के सफर के सूटकेस में क्या हमने भर कर रखा है। नेक अमाल है, हमारा अखलाक अच्छा है, हकूक अल्लाह में तो नहीं कोई डंडी मारी, या हकूक अल्लाह बात में तो नहीं लोगों के बंदों के साथ जुल्म किया। तो ये तमाम चीजें आपकी वहां पे जो होंगी, आपके अखलाक, आपकी नेकियों, ये तमाम चीजें जो हैं वहां पे जन्नत में एंट्री जो है, वहां पे एनओसी आपका आपकी करेंसी क्या है, आपके नेक अमाल है। तो यहाँ पे वो बात की जा रही है। तो अब हमने देखना है कि हमने इस दुनिया की तैयारी करनी है या इस दुनिया की तैयारी ही में आखिरत की तैयारी करनी है। जो हमारा एक पिछले से एक लेक्चर चल रहा आ रहा है कि दुनिया आखिरत की खेती है। सुभान अल्लाह। अच्छा जी, अब हम देखते हैं कि अभी यहाँ तक बात हुई थी और फिर बात हो रही थी उन खुसूसियात की, ऐसे लोगों में क्या होंगी जो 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 लोग ईमान लाएंगे और अल्लाह पे तवक्कल करेंगे। यानी कि जब फिर एक वाक्य मुझे याद आता है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक बुद्धू जो था, एक शख्स मिलने आया। जब वो आपसे मिलने आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि भाई वो तुम ऊंट बांध आए हो। तो उस वो शख्स क्योंकि अल्लाह के रसूल से मिलने आया था, अल्लाह के लिए आया था, तो उसने कहा कि मैं अल्लाह के लिए आया हूँ। कहता जी मैं अल्लाह के तवक्कल पे छोड़ा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पहले सबब अख्तियार करो फिर तवक्कल करो, यानी कि पहले तैयारी करो, पहले इसको बांधो, फिर तवक्कल करो अल्लाह पे। तो जब सारी असबाब मफकूद नजर आ रहे हो, हालात मायूस कुन नजर आ रहे हो, इस हाल में भी इंसान की आंख सिर्फ अल्लाह की तरफ लगी रहती है। अल्लाह, इंसान को अल्लाह के वादे पे यकीन होता है कि अल्लाह सुब्हाना ताला उसे जरूर इस मुश्किल से बाहर निकालने की कोई रास्ता अल्लाह ताला जरूर पैदा करेगा। और एक दूसरा इसका तवक्कल का मायने ये भी आ जाता है, जो मोमिन की एक अहम सिफत है तवक्कल करना अल्लाह पे, कि अगर उसके पास ज़ाहिरी सम्मान मौजूद भी हो तो इस पे भरोसा नहीं करेगा, बल्कि इसका भरोसा अल्लाह की जात पर होगा। गोया ज़ाहिरी असबाब मौजूद हो या ना मौजूद हो, थोड़े हो या ज्यादा हो, मोमिन आदमी इन असबाब को फराहम करने की कोशिश जरूर करता है, मगर इसके इन असबाब पे तकिया नहीं करता। तकिया उसको अल्लाह की जात पर होता है। गोया अल्लाह पे तवक्कल एक मोमिन की इंतहाई अहम सिफत है, जिसे अल्लाह ने सबसे पहले बयान किया। और इसी तरह अल्लाह ताला पे अदम तवक्कल एक मुसलमान की बहुत बड़ी कमजोरी है। जंग हुनैन के मौके पे हर मुसलमान ज़ाहरी असबाब और अपनी कसरत पे, एक्चुअली उस जंग में मुसलमानों की तादाद बहुत ज्यादा थी, तो बड़े वो उनमें फखर, एक तकब्बुर आ गया था कि हम बहुत ज्यादा है। तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने इन्हें आर्जी तौर पे शिकस्त से दो चार करके फौरन उन्हें इस कमजोरी पे वार्न किया। गेटिंग इट। टाइम इतना नहीं कि हम गजवा हुनैन पे बात करें, लेकिन गजवा हुनैन में यही था कि पहले मुसलमानों की तादाद ज्यादा हो गई थी, तो वो बड़ा आज हो रहे थे कि भाई हम तो गजवा बदर में तो हम सिर्फ 313 थे, हम 1000 लोगों पे छा गए, तो अब तो हम बहुत ज्यादा हैं। और इसी वजह से अल्लाह ताला ने उनको टेम्पररी शिकस्त का सामना हुआ। जब उनको अपनी गलती का एहसास हुआ, अल्लाह पे उन्होंने तवक्कल किया, अपना फिर अपने आप को मुत्तहिद किया, अल्लाह ताला ने फिर उनको फतह दी। तवक्कल की ये मायने हरगिज नहीं है कि इंसान अल्लाह पे तवक्कल करके बैठ जाए और ज़ाहिरी असबाब की फिक्र ही छोड़ दे, बल्कि हुक्म ये है कि हत्तल इम्कान ज़ाहिरी असबाब मुहैया करे और अपनी पूरी कोशिशें करे और उसका अंजाम अल्लाह के सुपुर्द कर दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवक्कल की तारीफ यूं फरमाई कि पहले अपने ऊंट का घुटना बांध फिर तवक्कल कर। तवक्कल की ये मायनी है, ये एक शायर ने कहा, तवक्कल की ये मायनी है कि खंजर तेज रख अपना, फिर अंजाम उसकी तेजी का मुकद्दर के हवाले कर। और अक्सर मैं फिर ये मिसाल देती हूँ कि
بچوں کا صبح فزکس اور کیمسٹری کا پیپر ہو اور وہ ساری رات جائے نماز پہ بیٹھے ہوں اور بھائی کہ جی اللہ پہ توکل ہے، جی دعائیں بڑی کر لی، بھائی ہم نے بڑا اللہ پہ توکل ہے ہمارا پیپر ہو جائے گا۔ بھائی اگر آپ لوگوں نے پڑھا ہی نہیں، کتاب کھول کے نہیں دیکھی، صرف اللہ پہ توکل پہ کہ آپ پاس ہو جائیں گے، جب ہم دنیا کے پیپر میں پاس نہیں ہو جائیں گے تو پھر آخرت کے پیپر میں کیسے پاس ہوں گے؟ دنیا میں ہی اچھے کام کریں تاکہ ہماری آخرت کا پیپر بہترین ہو جائے، وہاں پہ رزلٹ ہمارا اچھا اناؤنس ہو۔ جی کوئی سوال اس سلسلے میں؟ انشاءاللہ تعالیٰ کل ہماری کلاس یہیں سے شروع ہوگی۔ آج ہماری آیت نمبر 36 ہو گئی ہے، 36 ہو گئی، انشاءاللہ کل 37 سے آن ورڈ شروع کریں گے۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ سُبْحَانَكَ اللَّهُمَّ وَبِحَمْدِكَ نَشْهَدُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ نَسْتَغْفِرُكَ وَنَتُوبُ إِلَيْكَ۔ وَالسَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وبرکاتہ۔